अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं सतरा खान और आज मैं वो बात करने जा रही हूँ जिसके बारे में हम जानते हैं मगर हमें उसकी गहराई या उसकी एक्चुअल पावर नहीं पता और हम सब भूल जाते हैं। और वो है शुक्र करना, थैंक्स करना, अल्लाह का शुक्र अदा करना। ये सिर्फ एक लफ्ज़ नहीं, ये ज़िंदगी को बदलने की कुदरत रखता है। आज की वीडियो उन लोगों के लिए है जो थक गए हैं, जो कंफ्यूज हैं और जो कंपेयर कर करके टूट चुके हैं, और उन सब के लिए जो अपनी ज़िंदगी को फिर से फील करना चाहते हैं। तो अब सवाल ये है कि हम शुक्र करना क्यों भूल जाते हैं। सच ये है कि हमारी ज़िंदगी इतनी फास्ट हो गई है, इतनी तेज़ हो चुकी है कि हम जो चीज़ें हैं उनको देखते ही नहीं। अपनी ज़िंदगी में बस भाग रहे हैं, सोच नहीं रहे कि कहाँ जा रहे हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो कि शुक्रगुजारी है, जिससे हमारी हर चीज़ में इजाफा होता है, उसको ही भूल जाते हैं। तो आज हम ये समझेंगे कि क्यों हमारा फोकस नहीं हो पाता शुक्रगुजारी की तरफ और क्यों इसको करना ज़रूरी है, या ऐसा कहना गलत नहीं कि हमें अपनी लाइफ में से मैंडेटरी करना चाहिए अगर हम अपनी ज़िंदगी में कुछ हासिल करना चाहते हैं। हम ज़्यादातर कंपेयर करते हैं कि उसके पास ये है, मेरे पास क्यों नहीं, मेरे पास ये है और उसके पास तो ये नहीं। तो इस तरह के कंपैरिजन में ही हम सारा टाइम लगे रहते हैं। कभी उसकी लाइफ परफेक्ट लगती है, मेरी क्यों नहीं, मेरी लाइफ परफेक्ट है, उसकी नहीं। इन शॉर्ट, इन सब चीज़ों में हम बुरी तरह से खुद को इंडल्ज कर चुके हैं, बहुत बुरी तरह से इन चीज़ों में हम खुद को फंसा चुके हैं। ये सारी बातें हैं जिसमें ये सब चीज़ें आ जाती हैं कि वो सफ़र कर रहा है, वो ट्रैवल कर रहा है, उसके पास पैसा ज़्यादा है, सॉर्ट ऑफ थिंग्स। इस तरह की बहुत सी बातें हमारी लाइफ में आती हैं। हम ये सब सोचते हुए भूल जाते हैं कि अल्लाह ने हर बंदे को अलग तरह अलग नसीब दिया है और हर इंसान की ज़िंदगी में एक स्ट्रगल होती है और उस स्ट्रगल के बाद उसकी ज़िंदगी में आसानी आती है। चाहे पहले उसकी ज़िंदगी में स्ट्रगल हो, बाद में आसानी आए। किसी की ज़िंदगी में पहले आसानी होती है, बाद में स्ट्रगल होती है। हर ब्लेसिंग का एक परफेक्ट वक्त होता है और हर प्रॉब्लम का भी एक वक्त होता है जो हमारी ज़िंदगी में भी होना ज़रूरी है। तभी हम डिफ्रेंशिएट कर पाते हैं खुशी में, गम में, आसानी में, मुश्किल में। हमारी प्रॉब्लम ये है कि हम जो पास है उसे महसूस नहीं करते और जो पास नहीं है उसे हम महसूस करते हैं, या हम सोचते हैं कि वो हो तो हमारी ज़िंदगी कितनी बेहतर हो जाए। इसके साथ साथ हमारी नाशुक्री की असल वजह क्या है? नाशुक्री की जो जड़, सबसे बड़ी जड़ है, वो है हमारे इमोशंस, हमारे हर वक्त दिल में उठने वाले एहसासात, जिनकी वजह से हम कितना ज़्यादा अपने आप को दर्द में मुब्तला करते हैं, कभी कंपैरिजन करके, कभी सोशल मीडिया के ज़रिए, कभी किसी को देख के, कभी कुछ। और इस वजह से हम पता भी नहीं चलता कि हम किस वक्त इतने ज़्यादा नाशुक्र हो गए कि हम अपने पास मौजूद ब्लेसिंग्स नहीं देख पाते। हम रोज़ इंस्टाग्राम, यूट्यूब पे दूसरों की परफेक्ट लाइफ देखते हैं, जबकि हम ये भूल जाते हैं कि जो लोग अपनी लाइफ आपको दिखा रहे हैं वो भी परफेक्ट नहीं है। वो सिर्फ लाइफ का कुछ सेकंड्स आपको दिखाते हैं, जिससे आपको ऐसा लगता है कि हमारी अपनी रियलिटी में ज़िंदगी बहुत डल है और उनकी ज़िंदगी बहुत बेहतर है, जबकि ऐसा नहीं है। हर इंसान, चाहे कोई रिचेस्ट हो, चाहे कोई बहुत बहुत पुअर हो, बहुत गरीब हो, हर शख्स की ज़िंदगी में मुश्किलात हैं, क्योंकि लाइफ इज़ अ टेस्ट और लाइफ एक इम्तिहान हर शख्स के लिए है, किसी स्पेसिफिक शख्स के लिए नहीं। और उन मुश्किलात से गुजरने के बाद ही हमारी ज़िंदगी में आसानी आती है, क्योंकि जो हमें अल्लाह ताला ने बनाया है वो इसीलिए कि हम अप एंड डाउन्स देखें और इन दी एंड हम ये रियलाइज़ करते हैं कि हमारी ज़िंदगी में ये सब कुछ इसलिए है क्योंकि हम शुक्र नहीं करते, और जिसने हमें बनाया है हम उसको भूल के सारी दुनिया के पीछे चले जाते हैं। मैं अपनी लाइफ की स्टोरी भी ज़रूर शेयर करूँगी, जिससे आप लोग ये सीखेंगे कि ज़िंदगी किसी की भी आसान नहीं होती। ज़िंदगी आसान बनाई जाती है और ज़िंदगी आसान बनती है सिर्फ एक चीज़ पे तवक्कल करके, और वो है अल्लाह। जब आप अल्लाह पे तवक्कल करते हैं तो आपकी ज़िंदगी की
ہر مشکلات آپ کے لیے آسان ہو جاتی ہیں اور وقت کے ساتھ ساتھ آپ کی زندگی میں آسانیاں آنے لگتی ہیں اور آپ آسانیاں بانٹنے بھی لگتے ہیں. آپ جب آسانیاں بانٹنے والے بنتے ہیں تو آپ کی آسانیاں بھی زندگی میں آنے لگتی ہیں. تو اب اگر ہم آج سے شروع کر لیں شکر گزاری کرنا تو زندگی کیسے بدلتی ہے؟ کیا ایسی چیزیں جو واقعی ہماری زندگی کو بدل سکتی ہیں شکر گزاری سے؟ تو بہت سے لوگ جو شکر گزاری کی عادت رکھتے ہیں وہ اس بات سے بہت اچھے سے واقف ہیں کہ زندگی واقعی شکر گزاری سے بدلتی ہے. یہ کوئی کلاسی ورڈ نہیں ہے گریٹیٹیوڈ. لوگ کہتے ہیں گریٹیٹیوڈ کوئی کلاسی ورڈ نہیں ہے، یہ ایک روزانہ کی عادت ہے. لوگ کہتے ہیں اپنی افرمیشنز میں آپ لکھیں کہ جو آپ نے زندگی میں آپ کو بلیسنگ ملتی ہیں، کیونکہ جب آپ اس کو عادت بناتے ہیں، جب ہر شخص شکر کرتا ہے تو اس کی لائف میں یہ 5 چیزیں لازمی ہونا شروع ہو جاتی ہیں. ایک سب سے اچھی وہ یہ کہ آپ کا دل ہلکا ہو جاتا ہے. پتہ ہے دل کا ہلکا ہونا زندگی میں کتنا ضروری ہے، کتنا ہم برڈن فیل کرتے ہیں. کبھی کبھار بیٹھے بیٹھے ہمارے دل میں گھبراہٹ ہوتی ہے تو آپ شکر گزاری کریں. آپ اندر سے ریلیکس فیل کریں گے اور جیسے زندگی آپ فیل کریں گے ایک دم آپ کے ساتھ نرم ہو گئی، سافٹ ہو گئی. دوسرا، پرابلمس چھوٹی لگنے لگتی ہیں. جب آپ شکر گزاری کی عادت اپنی زندگی میں لاتے ہیں تو آپ کی زندگی کی جو پرابلمس ہیں وہ آپ کو بہت چھوٹی لگنے لگتی ہیں. آپ کو پتہ لگتا ہے کہ ہاں مشکل ہے پر مجھے اللہ سپورٹ کر رہے ہیں، اور اگر اللہ تعالیٰ میرے ساتھ ہے تو کس بات کا غم ہے. تیسرا، شکر گزاری کرنے سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کا مائنڈ کلیئر ہوتا ہے. کنفیوژن اور فرسٹریشن آپ کے اندر سے ختم ہوتی ہے. کمپیریشن کی عادت آپ کی ختم ہو جاتی ہے. اور چوتھا بہت اچھا یہ کہ نصیب اسموتھلی چلنے لگتا ہے آپ کی زندگی میں. ہر چیز بدلنے لگتی ہے. جو انسان اللہ کا شکر ادا کرتا ہے اللہ اس کی زندگی میں برکت ڈال دیتے ہیں، اس کی روزی میں، اس کی ہر چیز میں. سو آپ اپنی ویلیو پہچاننے لگتے ہیں. 5ویں امپورٹنٹ بات یہ ہوتی ہے کہ آپ اپنی آپ کی ویلیو پہچاننے لگتے ہیں. آپ اپنے آپ کو بلیم کرنا چھوڑ دیتے ہیں. آپ اپنے آپ کو کم فیل کرنا چھوڑ دیتے ہیں. تو یہ ساری بلیسنگ آپ کو صرف اور صرف ایک چیز سے آتی ہیں، وہ ہے شکر گزاری کی عادت سے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ جو بندہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ بھی اس کو دیکھ کر خوش ہوتے ہیں اور اس کی لائف خود سدھرنے لگتی ہے. سو اس ویڈیو میں نے سوچا کہ آج میں آپ سب کو یہ ضرور کہوں کہ زندگی میں اپنی ڈیلی روٹین پہ عادت ڈالیں شکر گزاری کی. روزانہ شکر کرنا صرف اجر نہیں لاتا، یہ آپ کو مینٹلی فزیکلی اسٹرانگ بناتا ہے اور ساتھ ساتھ وقت کے ساتھ ساتھ فائنینشلی بھی. اور ایک سمپل ایکسرسائز جو آپ روز رات کو کرتے ہیں وہ صرف 3 چیزیں لکھیں کہ آج اللہ نے مجھے کس کس چیز سے بچایا. کتنی بار ہم کتنی جگہ ٹریول کرتے ہیں اور کتنی چیزوں سے ہم سیو ہوتے ہیں، ایسا ہی ہم سب کے ساتھ ہوتا ہے. تو وہ 3 چیزیں ضرور لکھیں کہ اللہ نے مجھے کس چیز میں سکون دیا، کس چیز سے بچایا، کیا چیز آج مجھے حاصل ہوئی. اور اگر آپ 7 دن صرف یہ روٹین فالو کریں گے تو آپ نوٹس کریں گے کہ زندگی کا ٹیسٹ چینج ہو جاتا ہے. زندگی مکمل طور پہ بدلنے لگتی ہے اور آپ کو یہ واقعی محسوس ہوتا ہے کہ آپ آلریڈی بلیسڈ ہیں. آپ کو ریئلائز ہوگا کہ آپ نے اپنے آپ کو کبھی اکیلا نہیں چھوڑا، آپ کے ساتھ کوئی ہے اور وہ ہے اللہ تعالیٰ. سو آخر میں آپ سب سے یہی کہوں گی کہ یہ ویڈیو اگر آپ کو کام کی لگے تو ضرور اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کریں جن کی آپ کو فکر ہے، اور کمنٹ میں ضرور لکھیے گا الحمدللہ فار ایوری تھنگ. ویڈیو اچھی لگے تو لائک بھی کر دیجیے گا، سبسکرائب بھی کر دیجیے گا اور شیئر بھی کر دیجیے گا. ملتے ہیں پھر ایک اور پاورفل ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اور یاد رکھیے گا کہ شکر بندے کی عادت نہیں، بندے کی شان ہوتی ہے. سو اللہ آپ سب کو سکون اور برکت اور کلیئرٹی دے. سو سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو. اللہ حافظ.